वेलकम बैक नाजरीन। आप लोग सोच रहे होंगे कि सादिया कहाँ आ गई। भाई शेख साहब के साथ हूँ तो हमें घूमना फिरना तो है ही, लेकिन आज मैं आपको उस जगह लेकर आई हूँ जहाँ शेख साहब अपनी दूसरी किताब लिखने वाले हैं। ये ब्रेकिंग न्यूज है समा की जी। आखिर शेख साहब अपनी नेक्स्ट बुक कहाँ लिख रहे हैं? यहाँ नहीं लिख रहे, वो भी एक राज है, क्योंकि वो हमें शेख साहब लेके जाएंगे। शेख साहब के साथ हम चलेंगे, आपको दिखाएंगे क्या खूबसूरत सी जगह है। लेकिन सब चीजों तक पहुंचने के लिए मुझे शेख साहब को पकड़ना है। आइए जल्दी से फॉलो करते हैं ताकि उन तक पहुंचे। शेख साहब, ये जानवरों का जो शौक है आपने यहाँ हिरन पाले में, ये तो बहुत ही कोई हसीन शौक है। मैं बर्ड लवर हूँ जी, और परिंदे मुझे अच्छे लगते हैं। परिंदे उड़ाने मुझे पसंद है, आजाद रखना पसंद आजाद है। रखना पसंद है। इसलिए खुद भी आजाद हूँ, बॉर्न फ्री, लिव फ्री, सही है जी। किसी किस्म की आपको प्रेशर नहीं पसंद कि कोई फोन करके पूछे आप किधर रह गए। हाँ, रात आएगी। बस यहाँ अजदा रहा को 5-10 साल। अच्छा, एक कपल अजदा का अभी अच्छा। कोई 3-4 महीने हुए उसने। तो आपको कैसे पता कि वो चले गए? वो पता लग जाता है ना। आपको डर नहीं लगता इन सब चीजों से कि अभी इस तरह? मैं सांप को भी नहीं मारना चाहता। हाय, वैसे मारना चाहिए भी नहीं। कहते वो आपसे रिवेंज ही तब लेते जब आप उसको मारते हैं। हाँ। ऐसा आई डोंट नो, मैंने सुना है, मुझे कोई कंफर्मेशन नहीं है। ये आइडिया कहाँ से आया कि पत्थरों के जमाने से निकला था इंसान और फिर जा बसा पत्थरों में? बस मैं ये पहाड़ी सी है, इसको इंटरलिंक किया है। वेरी नाइस, आदमी लंबा चौड़ा ब्यूटीफुल। देखिए मसला जनाब, करे। ये तो हमने डिजाइन मलक रियाज साहब से लिया है, बैरिया वालों का चुराया है जी। अंदर हम नेचुरल हैं बिल्कुल। अंदर सारा नेचुरल हाँ है। जी, आ जाए। वेरी नाइस जी। और यहाँ बैठ के आप अपनी किताब लिखना चाहते पता नहीं क्या कुछ लिखेंगे। हैं? वाओ, ब्यूटीफुल। ये नेचुरली ये लाइब्रेरी बनाना ही है इधर। वेरी नाइस। और ये सब कुछ नेचुरल है? कोई 10 रुपए भी नहीं लगाए इस पे, खोद के और लेप दिया है। बस इसको ले पाए। लेप है, बट आइडिया की तो कीमत है। वो आइडिया, हाँ, वो आइडिया ये तो जो सोच थी मैं कि आप- इंटीरियर का बहुत इंटीरियर को समझता हूँ। हाँ और लाल हवेली को भी मैंने खुद इंटीरियर किया है जी। और इसका नाम है फ्रीडम हाउस। इसकी बड़ी तारीख है। इधर को आपने सोचा नहीं अपना छोटा सा बेडरूम? कुछ ये 2 बेडरूम हैं, ये देखें। ये अभी इसको सेट करना है, इस साल में ये सेट हो जाएगा 5-6 महीने। वाओ जी जनाब, इधर आइए, ये देखिए। ये बहुत जबरदस्त बेड बनेगा। सवात की मैंने डावरी मंगाई, रियली। ये इन बिल्ड बनेगा। अच्छा। यहाँ ये तो बूढ़ा लाए हैं। पीछे जो सवात की एक डोली होती है ना जिसमें लड़कियां बैठ के जाती हैं शादी पे। शेख साहब के अरमान सारे डोलियां डालियां वाले हैं, लेकिन शादी नहीं करनी डोली है। डाली मुझे पसंद है, लेकिन शादी अलग है। जिंदगी का कोई तो रिग्रेट होगा। पता नहीं, लोग समझते हैं कि होगा। मैंने दिल को दिल ही रखा है, करियाने की दुकान नहीं बनाया। बाज लोगों ने सुपर मार्केट बना दिया। ये नहीं था, ये था। अल्लाह ने सेहत दी, बिल्कुल दी, इज्जत दी, बिल्कुल दी। आगे से हर रोज अच्छा गुजरता है। सही। जिस तरह पैदा हुए थे उससे बहुत बेहतर है, तो उसका शुक्र अदा करते हैं, उसका शुक्र बजाय लाते हैं। सेहत जैसी कोई नेमत नहीं है और कोई महरूमी नहीं। एक थड़े का आदमी 8 दफा फेडरल मिनिस्टर बना माशाल्लाह से। और मेरी जिंदगी का जो ड्रीम था वो पूरा। अब मैं बोनस पे रह रहा हूँ। हर दफा मैं अल्लाह से नया मुतालबा करता था। अल्लाह अभी नहीं, अभी मैंने, मेरा ये काम रहता है। अच्छा। अभी मेरा, अब मैं जब जाता हूँ तो खाना काबा में मैं कहता हूँ अल्लाह मियाँ थैंक यू वेरी मच, एवरीथिंग इज फाइन, आई एम हैप्पी विद यू एंड बी हैप्पी विद मी। मैं किसी का हक नहीं मारता, ख्याल करता हूँ। कैसा लगता है शेख साहब जब लोग आपके लिए बयान देते हैं, जिनके साथ कभी आपकी दोस्ती रही होती है, जिनके साथ आपका उठना बैठना होता है, और वो बड़े अजीब और गरीब आपके लिए जुमले इस्तेमाल करते हैं, तो फिर? अपने मुखालिफ के बयान को ना सुनता हूँ ना देखता हूँ। टीवी भी, अपना प्रोग्राम भी नहीं देखता। अखबार पढ़ता हूँ और किसी चीज से मरूब नहीं, किसी चीज की ख्वाहिश नहीं, किसी से डरता नहीं। और बाकी जो लोग बातें करते हैं करते रहे, उनके लिए यही उनकी मौत है कि मैं उनकी क्लास का आदमी तरक्की कर गया हूँ। मैं कहती हूँ कोई बात ऐसी छुपी हुई है ही नहीं शेख साहब की पर्सनालिटी की। खुद हर इंटरव्यू में बताते हैं कि कहाँ से शुरू हुए, कहाँ आके रुके। मेरे शहर को ये मालूम है कि जिस हवेली के ऊपर मैंने 8 दफा एज ए फेडरल मिनिस्टर झंडा लहराया, बिल्कुल उस हवेली के नीचे मैं किताबें बेचता था। इसमें मैं अपनी तौहीन नहीं समझता। मैं चाइल्ड लेबर था,
میں لیبر منسٹر بنا اور میں نے امریکہ میں تھرتھلی ڈال دی یہ کہہ کے. آج وہ امریکہ جس کی پریویلیج میٹنگ تھی اور ساروں کو میں نے کہا کہ یہ مسٹر جیف کون ہوتا ہے مجھے امریکن اتارنے والا جہاز سے. تو میں جب منسٹر تھا لیبر تو میں نے جب امریکہ میں یہ کہا کہ بھئی لوگ میں فیڈرل منسٹر میں وزیر ہوں بالکل, اور اس حویلی کے نیچے جہاں آج میں نے فلیگ سرمنی کی ہے جھنڈا لہرایا اس کے نیچے میں کتابیں بیچتا تھا. I don't mind it. میری زندگی اپنی زندگی ہے. یہ سیاست اللہ کے بعد میں نے اپنی ٹک شاپ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لگائی ہے. لوگ میرے باپ کے نام کو نہیں جانتے. صحیح. میں نے اپنی باپ سے سیاست نہیں لی. یہ جو والدین اپنے بچوں کو آگے پرورش دے رہے ہیں ان میں جرمز ہی نہیں ہے, ریاستی نہیں, ان میں ٹیلنٹس ہی نہیں ہے. اسی لیے یہ مار کھاتے ہیں کہ یہ حادثوں کی پیداوار ہیں. میں حادثے کی پیداوار نہیں ہوں اور کئی حادثوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے قائم بچایا ہے. اور اس میں لوگوں کی میرا خیال محبت بھی اور آپ کے ساتھ دعائیں بھی بہت شامل ہیں. میری ایک بات یاد رکھیں, غریب کا غریب دشمن ہے. بالکل. بڑا آدمی ایک دوسرے سے وہ ملا ہوا ہے, وہ چور چور کا ساتھی ہے. چوکیدار اور چوکیدار اکٹھے نہیں ہو رہے. صحیح. چور چور کا ساتھی ہے اور بڑے چور مل جاتے ہیں اور ہم پروگرام کرنے کے لیے رہ جاتے ہیں. چور مال اڑاتے ہیں, بعد میں بیماری ان کو کھاتی ہے, پیسہ کھانا ان کے نصیب میں نہیں ہوتا. بعد میں اولادیں شرگلیں اڑاتی ہیں, موج میلے کرتی ہیں, اسمبلی میں کہہ دیتے ہیں بڑا عظیم آدمی تھا, بہت زبردست چھٹی کر دیتے ہیں اس دن اجلاس کی. چوروں کو جتنا ہم نے پروٹیکٹ کیا دنیا کا کوئی قانون نہیں کرتا. 2018 کا الیکشن کیا دیکھ رہے ہیں؟ 16 کو فائنل دیکھتا ہوں. گو عمران خان مجھے کہتا ہے تو یہ بات کہتا ہے. میں 16 کو خونی سال دیکھتا ہوں اور 16 کو میں فیصلہ کن سال دیکھتا ہوں. اگر 16 نواز شریف نکال جاتا ہے تو پھر مجھے خدشہ کہ اگلا ٹائم بھی وہی نکالے گا. 2018 کا الیکشن بھی پھر میں الیکشن 2018 تو بہت دور ہے نا. میں 16 کوئی انہی 7-8 مہینوں کو بڑی اہمیت. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں نا اگر خدا نہ خاصا یہ 2016 نکال گیا یعنی کہ پھر اگلا 5 سال پھر ہم برداشت کریں. 5 سال تو بہت لمبا مدت ہوتی ہے. نواز شریف صاحب کی یہ درینہ عادت ہے کہ اپنے پاؤں پہ کلاڑی مارتے ہیں. صحیح. تو انشاءاللہ ماریں گے, ضرور ماریں گے. مودی صاحب اچانک آئے تھے سالگرہ کی مبارکباد دینے. اچانک کیسے دیکھا آپ نے اس طرح تو بیکاری بھی نہیں آتے, اس طرح تو معذرت کے ساتھ پٹواری بھی نہیں آتے. سارا ویل پلان تھا, ویل سیٹل تھا. نواز شریف صاحب کی شروع سے عادت ہے کہ وہ انڈیا کے بارے میں بڑا سافٹ اوپینین رکھتے ہیں اور یہ ہماری بد نصیبی ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہی نہیں کہ مودی کس چیز کا نام ہے اور کس چڑیا کا نام ہے اور اس کی کیا سوچیں. اور وہ سب سے زہر آلود بالکل جو ایک پروگرام رکھتا ہے جو ان کے شوز ہیں بالکل اور ہم اس کو امپلیمنٹ کیے جا رہے ہیں. امید رکھے ابھی بھی پاکستان کے عوام کے ظاہر ہے کہ پاکستان کدھر جائے گا. ایک طرف سمندر ہے, دوسری طرف خانہ جنگی. یہ سارا عالم اسلام آگ میں جل رہا ہے. بالکل. سو ہم نے تو یہیں جینا اور مرنا ہے, ہم نے تو کہیں نہیں جانا. پھر سعودیہ والے آ جائیں گے ہم پہ, کوئی ہم پہ نہیں آئے گا. ان کے اپنے ان کو وہ شاید اس دفعہ نہ لے جائیں, شاید ٹرکی والے لے جائیں کیونکہ سارے کام ٹرکی کے لگے ہوئے ہیں. سعودی کا تو تیل اپنا بیچاروں کا بڑا سستا ہو گیا ہے. صحیح بات ہے. تو اس دفعہ ٹرکی کی باری ہے اگر لے جانے کی. لیکن میرا خیال ہے لوگ کہیں نہیں جا سکیں گے, یا تو وہ یہیں رہیں گے یا ان کی سیاست کا ڈھیں پٹاس ہو جائے گی. اب یہ بھی جان لیتے کہ T20 ورلڈ کپ کو کس طرح دیکھ ایسی ٹیم کو بھیجنا جہاں سے جذبات قلعہ کما ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں نواز شریف صاحب کی اس صورتحال پہ ساری قوم برہم ہے, ساری قوم کے جذبات کی تصحیح ہوئی ہے اور وہ ایک ہی کام ہے جو میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کہ کرکٹ کو وہ سمجھتے ہیں. اگر اس کی یہ ٹیم ہے تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون. آخری چند الفاظ کیا الفاظ کہنے, بس کام کرنا چاہیے, سونا کم چاہیے اور ہمت کرنی چاہیے. اور ہمت والے لوگ موت کے منہ سے بھی کامیابی کو چھین لیتے ہیں. مدد اللہ تبھی کرتا ہے اگر آپ ہمت کریں, جب آپ اپنی مدد آپ کرنا چاہتے ہیں. ناظرین یہاں مجھے اجازت دیجیے. سعدیہ امام کو آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ, نئی گفتگو کے ساتھ, نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.